अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुनिया का वो मुल्क जो ना सिर्फ आबादी के लिहाज से पहले नंबर पर है बल्कि फेक न्यूज़ के हवाले से भी बदनाम हो चुका है। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं इंडिया की। ये मुल्क मुसलमानों से इतनी नफरत क्यों करता है? कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वो कौन सी बात है जो आज 100% सच साबित हो रही है? इंडिया में एक आम इंसान की जिंदगी कैसी है और ऐसा क्या है जो पाकिस्तानी फौज को कम तादाद के बावजूद ज्यादा मजबूत बनाता है? इसके अलावा लाहौर से इंडिया का पहला कौन सा शहर आता है? ये सब कुछ जानेंगे आज की इस मालूमाती वीडियो में। तो आइए चलते हैं इंडिया के एक फिक्री और तारीखी सफर पर। इंडिया, जिसका मुकम्मल नाम रिपब्लिक ऑफ इंडिया है, जनूबी एशिया का सबसे बड़ा मुल्क है। इसकी कुल आबादी तकरीबन 1.46 अरब है, जिसने चीन को भी पीछे छोड़ दिया है। आबादी के लिहाज से इंडिया पहले जबकि चीन दूसरे नंबर पर है। इंडिया की तारीख हजारों साल पुरानी है। बरसगीर में मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, मौर्य सल्तनत, मुगल सल्तनत और बरतानवी राज जैसे अदवार गुजरे हैं। 1947 में इंडिया और पाकिस्तान को आजादी मिली। पाकिस्तान कलमे की बुनियाद पर कायम हुआ ताकि मुसलमान आजाद जिंदगी गुजार सके, जबकि इंडिया में मुसलमानों की हालत आज भी एक सवालिया निशान है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था, जो मुसलमान आज पाकिस्तान की मुखालफत कर रहे हैं और इंडिया में रहना चाहते हैं, वो सारी जिंदगी इंडिया से वफादारी साबित करने में ही गुजार देंगे। दोस्तों, आज ये बात 100% सच साबित हो चुकी है। इंडिया की मईशत तकरीबन 4.19 ट्रिलियन डॉलर की है, जो दुनिया की चौथी बड़ी मईशत मानी जाती है। लेकिन इतनी बड़ी मईशत होने के बावजूद आम शहरी की सालाना आमदनी सिर्फ $2878 है। इंडिया का रकबा तकरीबन 32 लाख मुरब्बा किलोमीटर है, जो दुनिया में 7वें नंबर पर आता है। ये मुल्क नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, पाकिस्तान और चाइना से मुल्हिक है। पाकिस्तान के साथ इंडिया की सरहद 3322 किलोमीटर तवील है, जबकि चीन के साथ 3488 किलोमीटर। इंडिया में 80% हिंदू, 14% मुसलमान, 4% मसीही और बाकी दीगर मज़ाहिब के लोग बसते हैं। मुसलमानों की तादाद 20 करोड़ से जायद है, मगर इनके साथ हमेशा इम्तियाजी सलूक किया जाता है। कई शिद्दत पसंद तंजीमें जैसे कि VHP, बजरंग दिल, गौ रक्षक और सबसे बड़ी तंजीम RSS मुसलमानों के खिलाफ सरगर्म है। RSS को मौजूदा वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की मुकम्मल हमायत हासिल है। नरेंद्र मोदी को बुच्चर ऑफ गुजरात भी कहा जाता है, क्योंकि 2002 में उनके दौरे हुकूमत में गुजरात में मुस्लिम कश फसादात हुए, जिनमें हजारों मुसलमानों को कत्ल किया गया। आज इंडियन मीडिया को फेक न्यूज में दुनिया भर में पहले नंबर का खिताब भी मिल चुका है। ये सिर्फ हम नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी अदारे भी कह रहे हैं। सहाफियों, यूट्यूबर्स और ट्रैवलर्स को भी जबरदस्ती पाकिस्तान मुखालिफ बयानात देने पर मजबूर किया जाता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इंडिया को एटमी ताकत बनाने में सबसे अहम किरदार एक मुसलमान का था? जी हाँ, डॉक्टर अब्दुल कलाम, जो इंडिया के मिसाइल और एटमी प्रोग्राम के सरबराह रहे हैं। 1998 में इंडियन एटमी धमाकों के मास्टरमाइंड थे। वो बाद में इंडिया के सदर भी बने। अर्शे तादाद में इंडियन फौज पाकिस्तान से कई गुना बड़ी है, मगर पाकिस्तान की फौज को जंगी तजर्बा, जज्बे शहादत और जदीद टेक्नोलॉजी की बदौलत एक बरतर फौज समझा जाता है। इंटरनेशनल रिपोर्ट्स भी इसकी तस्दीक करती हैं। लाहौर से इंडिया में दाखिल होने वाला पहला बड़ा शहर है अमृतसर, जो पाकिस्तान के वाघा बॉर्डर के बिल्कुल करीब वाक़या है। ये शहर तारीखी और मजहबी लिहाज से भी बहुत अहमियत रखता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे इंडिया के उन पहलुओं की जो अक्सर दुनिया की नजरों से छुपे रहते हैं। बॉलीवुड, ताजमहल, न्यू दिल्ली, गुरबत और 7 सिस्टर स्टेट। आपको वो सब दिखाएंगे जो आम मीडिया में कम नजर आता है। आज बॉलीवुड को दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्री माना जाता है, लेकिन इस इंडस्ट्री की तरक्की में अहम किरदार मुसलमान अदाकारों का रहा है। कई नामवर अदाकार जैसे शाहरुख खान, आमिर खान, सलमान खान और दूसरे मुस्लिम फनकारों ने इसे दुनिया भर में मकबूल बनाया। इंडिया के शहर आगरा में वाक़या ताजमहल को इंडियन फख्र के तौर पर पेश किया जाता है। ये शाहकार शाहजहां ने अपनी बीवी मुमताज महल की याद में तामीर करवाया था और इसे डिजाइन करने वाले उस्ताद अहमद लाहौरी थे, जो एक मुसलमान मोमार। इंडिया में 28 रियासतें और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। मुल्क का दारुल हुकूमत न्यू दिल्ली है, जिसकी आबादी तकरीबन 3 करोड़ 38 लाख है और ये दुनिया के गुंजान तरीन शहरों में शामिल है। यहाँ सियाहों के लिए अहम मुकामात में शामिल है रेड फोर्ट, इंडिया गेट, रूट्स टेम्पल, हुमायूं का मकबरा, जामिया मस्जिद, निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार। अगरचे न्यू दिल्ली जदीद शहर है,
لیکن اس کا اولڈ ٹاؤن آج بھی خستہ حالی کا شکار، جہاں جگہ جگہ گندگی اور غربت دیکھی جا سکتی ہے۔ 2023 کی رپورٹ کے مطابق انڈیا میں ہر سال تقریباً 2 کروڑ سیاح آتے ہیں، لیکن ورلڈ بینک کے مطابق انڈیا کے 130 کروڑ آبادی میں سے 13 کروڑ افراد غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، یعنی جن کی یومیہ آمدنی $2 سے بھی کم ہے۔ اور اسی رپورٹ کے مطابق 75 کروڑ لوگ روزانہ $3.65 یا اس سے کم کماتے ہیں۔ 81% آبادی کی آمدنی $6.85 یومیہ سے بھی کم ہے، یعنی دولت صرف مخصوص طبقے کے پاس ہے، جبکہ اکثریت غربت کی چکی میں پس رہی ہے۔ جہاں انڈیا میں غربت کی شرح 25% سے بھی زیادہ ہے، وہیں پاکستان میں یہ شرح صرف 5% کے قریب ہے۔ ورلڈ بینک کے مطابق انڈیا کے مقابلے میں پاکستانی عوام قدرے بہتر معاشی حالات میں زندگی گزار رہی ہے۔ انڈیا میں کئی عظیم اولیاء کرام مدفون ہیں۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اجمیر شریف میں، حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ دلی۔ دیوبندی مسلک کی بنیاد بھی انڈیا کے شہر دیوبند اتر پردیش میں 1867 میں رکھی گئی تھی۔ اسی طرح بریلوی مسلک کی نسبت احمد رضا خان بریلوی سے ہے، جن کا تعلق بریلی شہر سے تھا۔ گوا انڈیا کا سب سے مشہور بیچ ایریا ہے، جہاں سب سے زیادہ ٹورسٹ جاتے ہیں۔ یہ علاقہ 1961 تک پرتگال کے زیر قبضہ تھا۔ جے پور راجستھان کا دارالحکومت پنک سٹی کے نام سے مشہور ہے۔ 1876 میں برطانوی شہزادہ البرٹ کی آمد پر اس شہر کو گلابی رنگ سے سجایا گیا تھا، اور یہاں کے مشہور سیاحتی مقامات میں ہوا محل، جال محل اور جنتر منتر، جو کہ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج میں شامل ہے۔ جنتر منتر میں دنیا کی سب سے بڑی سورج گھڑی پتھر سے بنی ہوئی ہے۔ حال ہی میں انڈیا نے ایک سیٹلائٹ لانچ کیا تھا تاکہ پاکستان کی سرحدوں پر نظر رکھی جا سکے، لیکن یہ بھی رافیل طیارے کی طرح انڈیا کے لیے شرمندگی کا باعث بن گیا۔ سیٹلائٹ لانچ کے چند منٹوں بعد ہی تباہ ہو گیا اور مشن کامیاب کا اعلان ایک مذاق بن کر رہ گیا۔ انڈیا کے شمال مشرق میں 7 ریاستیں واقع ہیں، جنہیں 7 سسٹر اسٹیٹ کہا جاتا ہے۔ ان میں سے ایک ریاست اروناچل پردیش ہے، جس کی سرحد چین سے ملتی ہے۔ چند رپورٹس کے مطابق چین جہاں 20 کلومیٹر تک اندر آ چکا ہے اور مکمل کنٹرول حاصل کر چکا ہے، لیکن انڈیا اس حقیقت کو تسلیم کرنے سے کتراتا ہے۔ اس وقت دنیا ایک سنگین صورتحال سے گزر رہی ہے۔ اسرائیل اور بھارت ایک لائن پر کھڑے نظر آتے ہیں۔ اسرائیل چاہتا ہے کہ دنیا کی نظریں جاری جنگ پر مرکوز رہے تاکہ وہ غزہ کی پٹی کو مکمل طور پر تباہ کر سکے۔ اس وقت اسرائیل کی جانب سے غزہ پر شدید بمباری کی جا رہی ہے اور رپورٹوں کے مطابق 80% سے زائد غزہ تباہ ہو چکا ہے۔ ایسے وقت میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان کی فوج تعداد میں کم ہونے کے باوجود بھارت کی بڑی فوج کا مقابلہ کیسے کر سکتی ہے؟ بھارت کے پاس لگ بھگ 14 لاکھ فوجی ہیں، جبکہ پاکستان کے پاس تقریباً 7 لاکھ، لیکن جو چیز پاکستان کو طاقت دیتی ہے وہ ہے جذبہ قربانی کا حوصلہ اور شہادت کا انعام، جو صرف ایک مومن کے پاس ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت کی ایئر فورس جدید ہتھیاروں اور زیادہ وسائل کے باوجود پاکستان کی ایئر فورس کا سامنا نہیں کر پاتی۔ یاد رکھیں، پاکستان نے کبھی جارحیت کا راستہ نہیں اپنایا، بلکہ ہمیشہ امن کو ترجیح دی، لیکن بھارت نے بار بار امن کو کمزوری سمجھا، اور جب پاکستان نے جواب دیا تو دنیا نے خود دیکھا کہ کیسے پاک فضائیہ نے بھارتی جنگی طیارے مار گرائے، وہ بھی سرحد پار کیے بغیر۔ دوستوں، اب بات کرتے ہیں امرتسر کی، جو لاہور کے بالکل قریب بھارتی شہر ہے۔ اس شہر کا کلچر، زبان اور کھانے لاہور سے بہت ملتے جلتے ہیں۔ یہاں سکھ کمیونٹی کی بڑی تعداد آباد ہے اور یہاں کا مشہور ترین مقام ہے گولڈن ٹیمپل۔ اس گردوارے کا فن تعمیر بہت شاندار ہے اور اس کی زیارت کے لیے ہر شخص کو سر ڈھانپ کر جانا پڑتا ہے۔ دوستوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ بھارت نے ایک مرتبہ جھوٹا دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان نے امرتسر پر میزائل حملہ کیا ہے، لیکن پاکستان نے اس کی مکمل تردید کی۔ دراصل یہ سب پروپیگنڈا سکھ کمیونٹی کو پاکستان کے خلاف بھڑکانے کے لیے کیا گیا تھا۔ امرتسر کے بازار، کھانے اور ماحول لاہور کے بہت قریب ہے، جہاں کا دیسی کھانا بہت مشہور ہے اور آپ کو بآسانی حلال فوڈ بھی مل جاتا ہے۔ بھارت میں سکھ تقریباً 2 کروڑ کے قریب ہیں، جو زیادہ تر بھارتی پنجاب میں رہتے ہیں، اور ان میں ایک بڑی تعداد کئی دہائیوں سے خالصتان تحریک کے ذریعے ایک آزاد ریاست کے قیام کی جدوجہد کر رہی ہے۔ دوستوں، یاد رکھیں، مسلمان جنگ کے حامی نہیں، لیکن اگر دشمن حملہ کرے تو دفاع کا حکم بھی ہے۔ ہمیں اپنی امن پسندی کو کبھی کمزوری نہیں بننے دینا چاہیے۔